बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। A very warm welcome to my channel. It's a humble request. मेरी वीडियो को पॉजिटिव माइंड रख कर सुने और मुकम्मल सुने। मैं यकीन दिलाती हूँ कि आपके ये 5 मिनट ज़ाया नहीं होंगे, क्योंकि मेरा मकसद किसी की भी दिल आज़ारी करना या दिल दुखाना नहीं है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ एक सच्ची बात आपके दिल तक पहुंचाना है। ध्यान से सुने, ज़रा गौर से सुने, और अगर बात समझ में आ जाए और अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सब तक बात पहुंचे। फजूल वीडियोस भी तो शेयर करते हो, आज एक अच्छी बात शेयर कर दो, क्योंकि एक अच्छी बात फैलाना भी सदकाए जारिया है। और आखिर में कमेंट करके ज़रूर अपनी राय बताइए कि आपको मेरी बात कैसी लगी, ताकि मैं जान सकूं कि दिलों तक मेरी आवाज़ पहुंची या नहीं, या सिर्फ सर के ऊपर से गुजर गई। बात सादा और आसान लफ्ज़ों में बयान की गई है ताकि सबको समझ आ सके। मेरे आज के व्लॉग का टाइटल है When halal looks hard and haram looks easy, a reality check for our society. The psychological battle between halal struggle and haram luxury. मेरी मोहतरम ऑडियंस, आज की वीडियो एक ऐसे मसले पर है जो हर घर, हर गली, हर खानदान और हर मुआशरे में मौजूद है। हलाल और हराम की कमाई का फ़र्क। लेकिन उससे भी बड़ा सवाल ये है कि ये फ़र्क हम जानते हुए भी क्यों नज़रअंदाज करने लगे हैं। हमारी आंख रोज़ देखती है कि एक शख्स हलाल तरीके से मेहनत करता है, पसीना बहाता है, दिन रात जिद्दोजहद करता है, मगर उसकी ज़िंदगी में तंगी रहती है। और दूसरी तरफ एक इंसान है जो हराम तरीके से कमाता है, रिश्वत से, धोखे से, सूद से, गलत कारोबार से, और उसकी ज़िंदगी में बज़ाहिर हर आसाइश मौजूद है। ऐसे में एक कमज़ोर इंसान का दिल डगमगाता है। वो कहता है कि मैं क्यों इतनी मेहनत करूं, अगर वो कर रहा है तो मैं क्यों ना करूं। और यहीं से मसला शुरू नहीं होता, बल्कि यहीं से मुआशरे की बर्बादी शुरू होती है। इंसान हराम कमाई की तरफ जल्दी क्यों माइल होता है? क्योंकि आसान रास्ता हमेशा मीठा लगता है। इंसान की फितरत है कि वो मुश्किल के मुकाबले में आसान को चुनता है। हराम कमाई अक्सर फौरी फ़ायदा देती है। कोई पढ़े बगैर पैसे कमा लेता है, तो कोई थोड़ी सी चालाकी से लाखों बना लेता है, तो कोई रिश्वत के ज़रिए घर भर लेता है। दूसरों की अय्याशी देखकर इंसान टूट जाता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे खरबूजा खरबूजे को देखकर रंग पकड़ता है। जब एक इंसान अपने बच्चों की ख्वाहिशात देखता है, घर वालों की ज़रूरतें देखता है, और साथ ही पड़ोसी, दोस्त, रिश्तेदारों को हराम कमाई से ऐश करते देखता है, तो उसके दिल में भी होता है कि अगर वो कर रहा है तो मैं क्यों नहीं। शैतान का सबसे ताकतवर हथियार मायूसी। शैतान इंसान को ये दिखाता है कि हलाल से कुछ नहीं होता, रिस्क तो हराम में ही है, जिद्दोजहद छोड़ दो। और जब इंसान के दिल में ये मायूसी बैठ जाती है तो फिर छोटे छोटे हराम काम भी बड़े नहीं लगते। एक और बड़ी गलती है कि अपने गुनाह को सही साबित करना। जब आप किसी को समझाते हैं कि ये गलत है, मत करो, तो वो कहता है मैंने अपना हिसाब देना है, तुमने नहीं देना। ये जुमला सिर्फ एक जुमला नहीं, बल्कि ये हक को ठुकराते हुए अपने नफ्स को मुतमईन करने का बहाना है। असल में इंसान हराम छोड़ना चाहता ही नहीं, वो सिर्फ अपना दिल मुतमईन करने के लिए ये दावा करता है कि तुम कौन होते हो मुझे रोकने वाले। ऐसे लोग इस्लाह कबूल नहीं करते, क्योंकि उनका दिल हराम से बांध दिया जाता है। कहते हलाल कमाना मुश्किल क्यों लगने लगा है? मुकाबले की दौड़। आज का इंसान अपनी तरक्की खुद नहीं देखता, वो दूसरों की कामयाबी देखता है। अगर दूसरे के पास गाड़ी है,
وہ چاہے حرام سے ہو، انسان کے دل میں فوراً خواہش جنم لیتی ہے کہ مجھے بھی چاہیے۔ گھر والوں کی خواہشات کا پریشر، انسان سوچتا ہے کہ بچوں کو خوش کرنا ہے، ان کی ضرورتیں پوری کرنا ہے، لیکن وہ یہ بھول جاتا ہے کہ حرام لقمہ بچوں کے جسم میں جا کر ان کی نسلوں تک اثر چھوڑتا ہے۔ غربت کا خوف، لوگ ڈرتے ہیں کہ اگر حلال پر چلتے رہے تو پیچھے نہ رہ جائیں، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رزق تمہارا پیچھا کرتا ہے جیسے موت تمہارا پیچھا کرتی ہے۔ کہتے تو پھر معاشرے کی اصلاح کیسے ہوگی؟ اصلاح کا پہلا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے خود کو بدلو۔ اصل اصلاح گھر سے شروع ہوتی ہے۔ اگر آپ حلال پر قائم رہتے ہیں، اللہ پر یقین رکھتے ہیں، تو اللہ آپ کو رسوا نہیں ہونے دیتا۔ کہتے لوگ شاید آپ کی نہیں سنیں گے، لیکن وہ آپ کے کردار کو ضرور دیکھیں گے۔ غلط کو غلط کہنا چھوڑو نہیں، مگر حکمت کے ساتھ۔ اگر آپ کسی کو براہ راست حرام خور کہہ دیں گے تو وہ آپ کی بات کبھی نہیں مانے گا۔ اصلاح ہمیشہ حکمت، محبت اور نرم لہجے میں ہوتی ہے، سختی سے نہیں۔ نوجوانوں کی تربیت سب سے اہم حل۔ آج کا نوجوان صرف دولت کی چمک دیکھ رہا ہے، اسے یہ نہیں بتایا جاتا کہ رب کی ناراضی کتنی خوفناک ہے۔ ان کو سمجھانا ہوگا کہ حرام دولت انسان کو اوپر نہیں لے جاتی بلکہ نیچے گراتی ہے، اخلاقی، روحانی اور آخر میں خاندانی طور پر بھی۔ حلال کمائی کی فضیلت کو دوبارہ زندہ کرو۔ ہمارے گھروں میں کبھی یہ باتیں بھی ہوا کرتی تھیں کہ بیٹا حلال کھانا، چاہے کم کھانا۔ آج یہ باتیں مذاق لگتی ہیں۔ ہمیں اپنے گھر میں حلال کمائی کو عزت دینی ہوگی، حرام کو نفرت بنانا ہوگا، تب جا کر معاشرہ بدلے گا۔ کہتے ایک شخص بھی کافی ہے۔ آپ ایک انسان کی اصلاح کریں گے تو وہ اپنے گھر کی کرے گا، اس کے بچے اپنے دوستوں کو سمجھائیں گے، ایسے ہی معاشرہ بدلتا ہے۔ کسی نے کہا تھا کہ ایک چھوٹا دیا بھی اندھیرے کو چیر سکتا ہے۔ آخر میں ایک اہم بات، آزمائش ہے، سزا نہیں۔ جب ایک انسان حلال کماتا ہے اور اس کی زندگی میں تنگی رہتی ہے تو یہ اللہ کی ناراضی نہیں ہوتی بلکہ یہ تو آزمائش ہوتی ہے، لیکن جب انسان حرام میں ڈوب کر دنیا کی عیاشی میں رہتا ہے تو یہ اللہ کا فضل نہیں ہوتا بلکہ استدراج ہوتی ہے۔ یعنی اللہ انسان کو وقت دیتا ہے، چانس دیتا ہے، مگر جب وہ باز نہیں آتا تو پھر پکڑ سخت ہوتی ہے۔ کہتے معاشرے کی اصل اصلاح کیا ہے؟ کہ یہ دنیا چند دن کی ہے۔ حلال چند پیسے ہو مگر سکون لاتا ہے، حرام لاکھوں ہو مگر بے برکتی دیتا ہے۔ بچوں کو خوشیاں حلال سے ملیں تو وہ نعمت ہیں، حرام سے ملیں تو وہ زحمت بن جاتی ہیں۔ اصلاح دوسروں کی نہیں، اپنی کرنی ہے۔ کردار سے بدلیں، بحث سے نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حلال کمائی پر قائم رکھے اور حرام سے بچنے کی توفیق دے، آمین سے آمین۔ اور آخر میں صرف اتنا ہی کہ اپنا بھی دھیان رکھیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھی، جہاں تک ہو سکے دوسروں کی مدد کریں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ فی امان اللہ۔